बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही हैरानकुन और इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज हम जिस नौ मुस्लिम भाई की बात करने वाले हैं उन्हें इस्लाम के लफ्ज़ से भी नफ़रत हुआ करती थी, लेकिन आज वो इस्लाम के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ़ कर चुके हैं और एक दाई की शक्ल में इस्लाम की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राह जन्नत ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास ही में बने बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इस्लाम के अलावा कोई दूसरा दीन, मज़हब या फ़िरका नहीं जिससे शदीद नफ़रत करने वाले लोगों ने भी बाद में इसे कबूल किया हो। और आपने काफ़ी ऐसे वाक़यात भी सुने होंगे कि जिसमें सख्त दिल काफिर इंसान जो इस्लाम से शदीद नफ़रत करता है और बाद में इसे कबूल कर लेता है, इसकी दावत व तबलीग के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ़ कर देता है। इसी तरह की एक कहानी अमेरिकी ईसाई पादरी की भी है, जिनका इस्लामी नाम हारून है। हारून कहते हैं कि जब मेरे सामने लोग इस्लाम का सिर्फ नाम लेते थे तो मैं इन्हें जवाब में कहता था कि ये लफ्ज़ इस्लाम और मैं काफ़ी जुदा हैं, हम कभी एक नहीं हो सकते। लेकिन दुनिया ने वो दिन भी देख लिया जब इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। हारून कहते हैं कि मैं बाइबल बेल्ट नामी जगह पर पला बड़ा हूँ, जहाँ मैकडोनल्ड से ज़्यादा गिरजाघर हैं। ये कहते हैं कि मैं पहले एक वज़ीर था। मैंने पहली बार इस्लाम के बारे में अपने हाई स्कूल में सुना था, जहाँ तमाम मज़ाहिब के मुख्तसर से तारुफ़ करवाते हैं। स्कूल में इस्लाम के बारे में मुकम्मल हकीकत नहीं बताते, लेकिन इतना ही कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के आखिरी नबी हैं और वगैरह। लिहाजा मुझे अपने ईसाई मज़हब के बाज़ अकायद के बारे में शुकूक व शुबात थे, जैसे कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा भी हैं और खुदा के बेटे भी। लेकिन मुकम्मल बाइबल में कहीं नहीं लिखा कि ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा हो कि मैं खुदा हूँ या मुझसे दुआ मांगो। चुनांचे जब मेरी उम्र 20 साल की थी तो अपनी गाड़ी से चर्च की तरफ जा रहा था, जहां मैं नौ उम्र लोगों को ईसाईयत की तालीम देता था। लेकिन मैं अपने आप से जंग में था। मुझे खुद अपनी ज़िंदगी में खुदा की ज़रूरत थी और इससे ताल्लुक़ बनाने के लिए सही रास्ते की ज़रूरत थी। इसी कश्मकश में एक दिन मेरी मुलाकात कॉलेज के एक दोस्त से हुई जो सऊदी अरब का बाशिंदा था। उसका नाम अली अल गामदी था। उसने मुझसे पूछा कि तुम्हारा मज़हब क्या है? मैंने कहा मेरा कोई मज़हब नहीं है। उसने फिर पूछा कि क्या तुम ईसाई हो? मैंने जवाब दिया नहीं, मैं ईसाई नहीं हूँ। उसने कहा ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? मैंने कहा वो अल्लाह के नबी और बंदे और आदमी हैं, खुदा नहीं हैं, और उन्होंने सिर्फ अल्लाह का पैगाम पहुँचाया है। फिर इसके बाद उस शख्स ने मुझसे पूछा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आपका क्या ख्याल है? मैंने कहा कि वो भी एक नबी हैं और खुदा का पैगाम लाए हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो मेरे लिए हैं, वो एक मुख्तलिफ गिरोह के लिए थे। सुभान अल्लाह। उसने ये बात सुनकर मेरे चेहरे पर हाथ फेरा और कहा कि तुम मुसलमान हो। मैंने उसका हाथ वापस करके कहा कि नहीं, मैं मुसलमान नहीं हो सकता, मेरा नाम और ये लफ्ज़ कभी एक नहीं हो सकते। लेकिन इसके बावजूद मेरे दिल में उस वक्त एक नुक्ता सा, एक बीज सा पैदा हो गया जिसने मेरी कश्मकश को हवा दी। एक दिन मैं मामूल के मुताबिक काम से घर आया, अपने जूते उतारे और इस्लाम के बारे में सर्च किया। उसके पास सुतून कलमा शहादत, रोज़ा, ज़कात, हज, नमाज वगैरह। आप यकीन करें कि जितना मैं सिर्फ इन 5 सुतूनों के बारे में पढ़ता गया, उतना ही मुझे ऐसा लगता था जैसे मेरे ऊपर कुछ खुल रहा हो। मैं सही तरह से इसकी वजाहत नहीं कर सकता, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे मेरे दिल को रंग दिया गया हो या मेरे अंदर कोई रोशनी खुल रही हो। जब मैंने इन तमाम 5 सुतूनों को तफसील से पढ़ लिया तो मैंने खुद से कहा कि अब मैं इसके अलावा कहीं और नहीं जा सकता। ये वो वाहिद रास्ता है जिस पर मुझे चलना है। वहाँ पर नीचे एक लिंक था जहाँ पर लिखा था कि इस्लाम कैसे कबूल किया जाता है। मैंने उस लिंक पर क्लिक किया और वहाँ से एक PDF फाइल डाउनलोड की और अपने गुस्ल खाने में खुद जाकर कलमा शहादत पढ़ा
اور نہانے کے بعد نماز پڑھنا شروع کیا۔ میرے ارد گرد سعودی نوجوان رہتے تھے، وہ میرے اسلام لانے پر اتنا خوش ہوئے جیسے خود ان سب نے اسلام قبول کیا ہو۔ یہاں تک کہ 2 مہینوں تک میں نے اپنا کھانا نہیں کھایا۔ وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میری کمپنی سعودی عرب میں ہے، تم وہاں جاؤ اور میرے ساتھ کام کرو۔ لہٰذا میں سعودی عرب چلا گیا۔ وہاں کام کرتے وقت 9/11 کا واقعہ پیش آیا جس نے مجھے حیران کر دیا تھا۔ میں ایک دن اپنے دفتر میں کام کر رہا تھا کہ مجھے فون کال موصول ہوئی۔ وہ ایک سعودی کی کال تھی۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ کیا تم ٹھیک ہو؟ میں نے کہا کہ کیوں، کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ کیا تم واقعی نہیں جانتے کہ کیا ہوا؟ اس کے اس بات سے میں ڈر گیا اور میں نے کہا نہیں، میں نہیں جانتا، تم بتاؤ مجھے کہ آخر ہوا کیا ہے؟ اس نے کہا کہ تمہارے ملک پر حملہ ہوا ہے، تمہارا خاندان ٹھیک ہے؟ میں نے کہا میں کچھ نہیں جانتا کہ وہ سب کہاں ہیں، کیسے ہیں اور کس حال میں ہیں۔ اس نے کہا ورلڈ ٹاور اور پینٹاگون پر حملہ ہوا ہے۔ اس خبر کے ساتھ میں کافی افسردہ ہوا۔ اس کے بعد میرے بھائی کا فون آیا جس نے مجھے مزید پریشان کر دیا۔ اس نے مجھ سے فون پر کہا کہ یہ تم نے کیا کر دیا؟ تم نے ہمارے خاندان کا نام رسوا کر دیا۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ اس نے کہا کہ FBI انٹیلیجنس والے آئے ہیں اور تمہارے بارے میں پوچھ رہے ہیں، کیا تم بھی اس واقعے میں ملوث ہو؟ میں نے کہا کہ یقین مانو میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ اس نے کہا کہ نہیں، اسی لیے تم یہاں سے بھاگے ہو تاکہ تم بھی دہشت گردوں میں شامل ہو سکو اور اس طرح کے حملے کر سکو۔ میں نے کہا کہ میرے بھائی پرسکون ہو جاؤ اور مجھے FBI والوں کا نمبر دو، میں انہیں سمجھا دوں گا۔ میں نے اس کے بعد FBI والوں کو فون کیا۔ مجھے اس پر کافی غصہ آیا تھا۔ میں نے کہا کہ میں کارلو ہوں، میں نے سنا ہے کہ تم مجھے تلاش کر رہے ہو۔ اس نے کہا کہ ہاں، ہم تمہیں تلاش کر رہے ہیں، تم کہاں ہو؟ میں نے اس سے کہا کہ آپ FBI والے ہیں؟ اگر آپ میں تھوڑی بھی عقل ہوتی تو سفارت خانے میں معلوم کرتے کہ میں یہاں سعودی عرب میں ہوں۔ اس نے کہا کہ ہم آپ سے کچھ سوال پوچھنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن اگر تم نے دوبارہ میرے خاندان کے کسی بھی فرد کو میرے بارے میں تنگ کیا تو میں امریکہ آ کر تمہارے دفتر میں آ کر تمہیں وہ سبق سکھاؤں گا جسے تم زندگی بھر نہیں بھول پاؤ گے۔ کچھ سخت باتیں کرنے کے بعد میں نے فون رکھ دیا۔ اس کے بعد میں اپنی زندگی میں وہ دن کبھی نہیں بھولوں گا جب امریکہ نے اپنے افواج افغانستان میں داخل کیے، جس سے پوری دنیا بدل گئی۔ اس کے بعد پوری دنیا امریکہ سے نفرت کرنے لگی، یہاں تک کہ سعودی عرب میں بچے بھی مجھ پر تھوکنے لگے۔ میں کسی کو ڈر کے مارے یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ میں امریکن ہوں۔ اس کے بعد میں امریکہ چلا گیا۔ وہاں کافی جگہوں پر ایسے مواقع آئے جب مجھے کمپنی میں کافی ترقی مل سکتی تھی، لیکن جب مینیجر کو پتہ چلتا کہ میں مسلمان ہوں تو مجھے آگے جانے نہیں دیا جاتا۔ امریکہ میں عدالت آپ کے ساتھ انصاف کرے گی، لیکن عام حالات میں مسلمان ہونا خطرے سے خالی نہیں۔ ان تمام ترک خطروں کے باوجود میں نے اپنی زندگی کو اسلام کی دعوت کے لیے وقف کر دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اسی کے ساتھ اس سابقہ پادری کی ویڈیو ختم ہو جاتی ہے جس نے کہا تھا کہ اسلام اور میں کبھی ایک نہیں ہو سکتے، لیکن اس نے اپنی مکمل زندگی اسلام کے لیے وقف کر دی۔ I was a missionary. I grew up in a place called the Bible Belt, which there's more churches than there are McDonald's. And he looked at me and he stuck his finger in my face and he says, "You're a Muslim, man." I returned the finger and I said, "No, I'm not a Muslim. My name and that word will never be connected." He says, "The FBI is here. What have you done? You've brought the most shame to our family. What have you done?" اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اس بھائی کو دین پر استقامت عطا فرمائے اور ان کی اس ویڈیو کو لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنائے، آمین۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور ریورڈ مسلم کی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔